अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं किरण भट्ट। उम्मीद करती हूं आप जहां हैं खैरियत से हैं। आज के इस वीडियो में हम एक ऐसी तहलका खेज खबर पर बात करने जा रहे हैं जिसने अमेरिका में मुकीम लाखों तारिकीन वतन ख़ास तौर पर पाकिस्तानियों को परेशान कर दिया है। अगर आप या आपका कोई अजीज़ अमेरिका में ग्रीन कार्ड हासिल करने का ख्वाब देख रहा है तो ये वीडियो ख़ास तौर पर आपके लिए है। आज मैं ट्रंप इंतज़ामिया की जानिब से ग्रीन कार्ड के लिए नई और सख्त तरीन पॉलिसी का जायजा लूंगी। मैं बात करूंगी कि ये नई हंगामी पॉलिसी क्या है, इससे पहले अमेरिका में ग्रीन कार्ड हासिल करने का क्या तरीक़ाकार था, अब इस नए हुक्मनामे के बाद क्या बुनियादी तब्दीलियां आने वाली हैं, इस हैरानकुन फैसले से कितने गैर मुल्की मुतासिर होंगे, माजी में कितने लोगों को इस सहूलत के तहत ग्रीन कार्ड जारी किया गया, हमारी पाकिस्तानी कम्युनिटी पर इसके क्या असरात मुरतब होंगे। ये वीडियो अहम साबित होने वाली है, इसलिए इसे आखिर तक लाजमी देखिएगा। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी हर अपडेट आपको बर वक्त मिलती रहे। हाल ही में अमरीकी शहरियत और इमिग्रेशन सर्विसेज और डिपार्टमेंट ऑफ होमलैंड सिक्योरिटी ने मिलकर एक हंगामी पॉलिसी मेमो जारी किया है। इसके तहत अमेरिका में आर्जी वीज़ों पर मौजूद गैर मुल्कियों के लिए ग्रीन कार्ड हासिल करने का अमल तब्दील कर दिया गया है। वो तमाम गैर मुल्की शहरी जो इस वक्त अमेरिका में कानूनी तौर पर आर्जी वीज़े पर मौजूद हैं, वो ग्रीन कार्ड के लिए दरख्वास्त दे चुके हैं या मुस्तकबिल में देना चाहते हैं, इन्हें अब अपने कानूनी मुस्तकिल रिहायशी स्टेटस के हसूल के लिए अमेरिका से बाहर निकलना होगा। इसका सीधा और साफ सा मतलब ये है कि अब आप अमेरिका के अंदर रहते हुए अपना इमिग्रेशन स्टेटस तब्दील नहीं कर सकते। इस नई पॉलिसी की शिद्दत को समझने के लिए हमें अपने पुराने निज़ाम पर नज़र डालनी होगी। इससे पहले ये होता था कि अगर कोई पाकिस्तानी या किसी भी और मुल्क का शहरी स्टूडेंट वीज़ा, विजिट वीज़ा या H1B जैसे किसी वर्क वीज़े पर कानूनी तौर पर अमेरिका जाता था तो वहाँ रहते हुए ही अपनी शराइत पूरी होने पर एडजस्टमेंट ऑफ स्टेटस के कानून के तहत ग्रीन कार्ड की दरख्वास्त जमा करवा सकता था। इस अमल के दौरान दरख्वास्त गुजार को अमेरिका छोड़ने की कतन ज़रूरत नहीं पड़ती थी और वो वहीं कानूनी तौर पर रहकर अपने ग्रीन कार्ड का इंतज़ार कर सकता था, जिसमें अमेरिकी शहरियों के गैर मुल्की शरीक हयात और उनके नाबालिग बच्चे भी शामिल थे। लेकिन अब इस नए कानून के तहत सूरत हाल यकसर बदल गई है। अब अगर कोई शख्स आर्जी वीज़े पर अमेरिका में मौजूद है और वो ग्रीन कार्ड लेना चाहता है तो इसे वापस अपने आबाई मुल्क यानी अगर वो पाकिस्तानी है तो इसे पाकिस्तान वापस जाना पड़ेगा। इसे यहाँ आकर अमेरिकी सिफारत खाने के ज़रिए स्टेट डिपार्टमेंट की कौंसलर प्रोसेसिंग के अमल से गुजरना होगा और वहीं से अपने ग्रीन कार्ड की दरख्वास्त पर कार्रवाई मुकम्मल होने का इंतज़ार करना होगा। अगर हम इस फैसले के असरात और अदाद शुमार का जायज़ा लें तो सूरत हाल इंतहाई तशवीशनाक नज़र आती है। मारूफ अमरीकी थिंक टैंक कीटो इंस्टीट्यूट की रिपोर्ट के मुताबिक इस वक्त अमेरिका में लगभग 12 लाख ऐसे कानूनी तारकीन वतन मौजूद हैं जिनकी ग्रीन कार्ड की दरख्वास्तें ज़ेरे इल्तवा हैं। नई पॉलिसी के तहत वो सब बराह रास्त मुतासिर होंगे। इन 12 लाख अफराद को एक तरह से सेल्फ डिपोर्ट या खुद साख्ता जिला वतनी इख्तियार करते हुए अमेरिका छोड़ना पड़ेगा और अपने ममालिक में जाकर गैर मुय्यना मुद्दत तक इस अमल के मुकम्मल होने का इंतज़ार करना होगा। सिर्फ साल 2024 में 7,82,770 तारकीन वतन ने अमेरिका के अंदर रहते हुए एडजस्टमेंट ऑफ स्टेटस के जरिए कानूनी तौर पर ग्रीन कार्ड हासिल किया था। अब ये तमाम रास्ता मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है। अगर हम ख़ास तौर पर पाकिस्तानियों की बात करें तो इसका असर हज़ारों पाकिस्तानी स्टूडेंट्स, IT प्रोफेशनल्स और उन ख़ानदानों पर पड़ेगा जो अपने प्यारों के साथ अमेरिका में मुकीम हैं। फ़र्ज़ करें एक पाकिस्तानी नौजवान कई सालों से अमेरिका में काम कर रहा है, उसकी वहाँ पर एक ज़िंदगी बन चुकी है। अब ग्रीन कार्ड के लिए इसे अपनी वो नौकरी, वो कैरियर और वो लाइफस्टाइल छोड़कर पाकिस्तान वापस आना पड़ेगा। पाकिस्तान आकर सिफारत खाने के चक्कर लगाने होंगे और चूंकि अमेरिकी सिफारत खानों में पहले ही केसेस का बहुत ज़्यादा बैकलॉग मौजूद है, इसलिए इस इंतज़ार में कई साल लग सकते हैं। इस तवील और गैर यकीनी इंतज़ार के दौरान इनका कैरियर और ख़ानदानी ज़िंदगी शदीद मुतासिर हो सकती है। इसके साथ ही तारकीन वतन में ये खौफ भी सर उठा रहा है कि क्या अब इमिग्रेशन एंड कस्टम इन्फोर्समेंट यानी आइस इन ग्रीन कार्ड दरख्वास्त गुजारों को जो अब कानूनी दायरे से बाहर हो जाएंगे, इन्हें मुल्क बदल करने के लिए टारगेट करना शुरू कर देगी या नहीं, जो कि एक इंतहाई खौफनाक और गैर यकीनी सूरत हाल को जन्म दे सकता है।
اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر ٹرمپ انتظامیہ نے اتنا بڑا اور سخت فیصلہ کیوں کیا اور اس کے پیچھے کیا محرکات ہیں؟ امریکی ہوم لینڈ سیکیورٹی اور USCIS کے ترجمان کے مطابق اس پالیسی کا بنیادی مقصد امیگریشن کے نظام کو اس کی اصل روح کے مطابق چلانا اور سسٹم میں موجود خامیوں کو دور کرنا ہے۔ حکومت کا ماننا ہے کہ جو لوگ اسٹوڈنٹ، ٹورسٹ یا عارضی ورک ویزا پر امریکہ آتے ہیں، ان کے ویزے کا مقصد صرف ایک مخصوص وقت کے لیے امریکہ میں رہنا ہوتا ہے۔ ترجمان کے مطابق امریکی امیگریشن سسٹم اس طرح ڈیزائن کیا گیا ہے کہ عارضی ویزے کی مدت ختم ہونے پر غیر ملکیوں کو واپس اپنے ملک چلے جانا چاہیے۔ ان کے عارضی قیام کو گرین کارڈ حاصل کرنے کے لیے پہلے قدم یا لانچنگ پیڈ کے طور پر کسی صورت استعمال نہیں ہونا چاہیے۔ دوسری جانب انسانی حقوق کی بین الاقوامی تنظیموں، پناہ گزینوں کے لیے کام کرنے والے گروپس اور امیگریشن کے ماہرین نے اس ہنگامی پالیسی کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا ہے۔ انہوں نے اس اقدام کو انتہائی ظالمانہ اور غیر انسانی قرار دیا ہے۔ ان تنظیموں کا موقف یہ ہے کہ یہ فیصلہ خاص طور پر ان لوگوں کے لیے موت کے پروانے سے کم نہیں جو انسانی اسمگلنگ کا شکار ہوئے ہیں یا وہ مجبور بچے جو ظلم و ستم کا نشانہ بنے ہیں۔ USCIS کا یہ نیا قانون ان کمزور اور بے بس افراد کو مجبور کرے گا کہ وہ گرین کارڈ کے حصول کے لیے دوبارہ انہی خطرناک اور غیر محفوظ ممالک میں واپس جائیں جہاں سے وہ اپنی جانیں بچا کر اور در بدر کی ٹھوکریں کھا کر کسی طرح امریکہ پہنچے تھے۔ ماہرین کہہ رہے ہیں کہ یہ قانون خود امریکہ کے اپنے مفاد میں بھی نہیں ہے۔ ناقدین کا ماننا ہے کہ اس سے امریکہ میں موجود ذہین اور باصلاحیت قانونی تارکین وطن کی ایک بہت بڑی تعداد مایوس ہو کر امریکہ چھوڑ دے گی، جس سے ٹیلنٹ کا ایک بہت بڑا انخلا یعنی برین ڈرین ہوگا۔ یہ وہ پڑھے لکھے اور ہنرمند لوگ ہیں جو امریکی معیشت، ٹیکنالوجی اور دیگر اہم شعبوں میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں۔ جب انہیں مجبوراً قانونی پیچیدگیوں کی وجہ سے امریکہ سے نکالا جائے گا تو وہ اس سے بالآخر امریکی معیشت، جدت اور ترقی کی رفتار پر ہی منفی اثرات مرتب ہوں گے۔ ویڈیو کے اختتام پر ہم کہہ سکتے ہیں کہ ٹرمپ انتظامیہ کا یہ فیصلہ امریکی امیگریشن کی تاریخ کے سخت ترین اور فیصلہ کن اقدامات میں سے ایک ہے۔ اس لیے امریکہ کو خوابوں کی سرزمین سمجھنے والوں کو ایک بہت بڑا جھٹکا دیا ہے۔ قانون کی پاسداری اور امیگریشن سسٹم کی بہتری کے نام پر اٹھایا گیا یہ قدم لاکھوں خاندانوں کی زندگیوں میں ایک بہت بڑا طوفان لے آئے گا، اور خاص طور پر وہ پاکستانی جو امریکہ میں اپنے بہتر مستقبل کی مضبوط بنیادیں رکھ چکے تھے، اب انہیں ایک نئی اور کٹھن آزمائش کا سامنا کرنا پڑے گا۔ آپ ٹرمپ انتظامیہ کے اس فیصلے پر کیا سوچتے ہیں؟ کیا واقعی اس سے امریکی امیگریشن سسٹم میں موجود خامیاں دور ہوں گی، یا یہ صرف قانونی تارکین وطن کے لیے مشکلات پیدا کرنے اور انہیں ملک سے نکالنے کا ایک نیا بہانہ ہے؟ آپ کی جو بھی رائے ہے ہمیں نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اگر آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کرنا ہرگز مت بھولیے گا۔ اسے اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں جو امریکہ میں مقیم ہیں یا وہاں جانے کا ارادہ رکھتے ہیں، تاکہ وہ بھی اس نئی صورتحال سے باخبر رہ سکیں۔ اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ آپ UK کا ورک ویزا کیسے حاصل کر سکتے ہیں تو مکمل تفصیلات جاننے کے لیے یہاں کلک کریں، اور یہاں کلک کر کے آپ جان سکتے ہیں کہ پاکستان کن شہریوں کو بلو پاسپورٹ دینے جا رہا ہے۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا رکھیے گا بہت سا خیال۔ کرن بٹ کو دے اجازت۔ اللہ حافظ۔